अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि द्रैगोस के आदमी उस्मान और सावजी तक पहुंच गए थे और उस्मान उनके सामने खड़ा हो गया था। इस किस्त के आगाज़ में काराबेला अपने आदमियों को कहता है, मार दो दोनों को। यह सुनकर वो उस्मान पर हमला कर देते हैं। इतने में अर्तुल और दो सिपाही वहां पहुंच जाते हैं और लड़ाई शुरू हो जाती है। कुछ देर बाद गुंदुज भी उस जगह के करीब पहुंच जाता है और अर्तुल और उस्मान को गिरे हुए देखता है। यह देखकर वो उनकी मदद के लिए अपनी तलवार निकालता है, लेकिन इतने में द्रैगोस पीछे से हमला करके उसे गिरा देता है। गुंदुज बेहोश हो जाता है। द्रैगोस बहुत खुश होता है। इसी दौरान अर्तुल और उस्मान द्रैगोस के आदमियों से लड़ने में मसरूफ थे। द्रैगोस गुंदुज को खींचकर एक तरफ ले जाता है। इसी दौरान अर्तुल के दोनों साथी सिपाही गिर जाते हैं, जबकि उस्मान को भी एक आदमी नीचे गिरा देता है और फिर उसे मारने के लिए तलवार हवा में बुलंद करने लगता है। इस तरह अर्तुल उसे बचा लेता है, लेकिन द्रैगोस के आदमी तादाद में बहुत ज्यादा थे। वो हमला करने ही वाले थे कि अर्तुल के दूसरे साथी वहां पहुंच जाते हैं। उन्हें देखकर काराबेला कहता है, अर्तुल, हम जल्द या देर से दोबारा मिलेंगे। ये कहकर वो अपने साथियों समेत भाग जाता है। अर्तुल के सिपाही पास आ जाते हैं। सावजी बेहोश था। अर्तुल उसके लिए परेशान हो जाता है और उसे होश में लाने की कोशिश करने लगता है। इसी दौरान द्रैगोस गुंदुज को घोड़े पर डालकर कहीं ले जा रहा था। अर्तुल गुस्से में उस्मान से पूछता है, क्या हुआ है सावजी को? उस्मान कहता है, मैं यहाँ शिकार करने आया था बाबा। सावजी मेरे लिए परेशान होकर मेरे पीछे आ गया। हमने बिल्गे खातून के सिपाहियों पर हमला देखा, फिर वो डाकू हमारे पीछे लग गए। अर्तुल सख्त गुस्से में कहता है, क्या मैंने तुम्हें शिकार पर जाने से मना नहीं किया था उस्मान? तुमने क्यों मेरी नाफरमानी की? तुमने मेरी बात क्यों नहीं सुनी उस्मान? इतने में सावजी होश में आ जाता है। ये देखकर सब खुश हो जाते हैं। अर्तुल पूछता है, क्या तुम ठीक हो सावजी? सावजी कहता है, मैं ठीक हूँ बाबा। अर्तुल कहता है, माशाल्लाह मेरे बहादुर, चलो फौरन कबीले चलते हैं। यह कहकर वो खड़े हो जाते हैं। अर्तुल सावजी और उस्मान को सिपाहियों के साथ कबीले की तरफ रवाना कर देता है और बामसी को कहता है, हम फौरन सोगत के सराय महल में जाएंगे बामसी। हम बिल्गे और उमर बे को बताएंगे कि उनके सिपाहियों के कत्ल का जिम्मेदार गुंदुज नहीं है। यह कहकर वो भी रवाना हो जाते हैं। दूसरी तरफ तुर्गुत और मरगिन दो मंगोलों के साथ जा रहे थे। इतने में एक मंगोल कहता है, हम कोनिया के महल में नहीं जा सकते, वहाँ खतरा हो सकता है। हम अमीर बाउद्दीन को खबर भिजवाकर जंगल में किसी जगह मुलाकात करेंगे। यह कहकर वो अपना रास्ता तब्दील कर देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। दूसरी तरफ अर्तुल और बामसी सराय महल में पहुंच जाते हैं। अर्तुल कहता है, बामसी फौरन गुंदुज को लाओ, मैं उसका सामना उमर बे और बिल्गे खातून से कराऊंगा। यह सुनकर बामसी बाहर निकल जाता है। अर्तुल अंदर मरकजी हाल में पहुंच जाता है। उमर बे फौरन पूछता है, क्या हुआ अर्तुल साहब, क्या आपने कातलों को तलाश कर लिया है? अर्तुल कहता है, जिन लोगों ने आपके सिपाहियों पर हमला किया था उन्होंने मेरे बेटों पर भी हमला किया है। उनके चेहरे ढके हुए थे, मेरे सिपाही उनके पीछे हैं। उमर बे कहता है, तो तुमने कातलों को जाने दिया? कातलों को तलाश किए बगैर तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई वापस आने की? अर्तुल कहता है, मेरे बेटे उस्मान और सावजी हमले के गवाह हैं। मैं आपको बता रहा हूँ कि डाकुओं ने उन्हें भी कत्ल करने की कोशिश की थी। उमर बे कहता है, पहले तुम्हारे बेटे गुंदुज ने हमारे सिपाहियों को कत्ल किया और फिर वो कैद खाने से भाग गया। मैं तुम्हारे झूठों पर यकीन नहीं करूंगा अर्तुल। अर्तुल कहता है, यह क्या कह रहे हो उमर साहब, गुंदुज कैसे कैद खाने से भाग सकता है? उमर बे कहता है, मेरी बेटी ने अपनी आंखों से देखा है। गुंदुज के साथी ने बताया है कि वो कैसे कैद खाने से भाग गया। यह सुनकर अर्तुल बिल्गे से पूछता है, आप कैद खाने में क्या कर रही थी बिल्गे खातून? इतने में उमर बे अपनी तलवार निकालकर अर्तुल की गर्दन पर रख देता है। बिल्गे कहती है, यह आप क्या कर रहे हैं बाबा? उमर बे अर्तुल को कहता है, अपने सिपाहियों को कहो कि तलवारें फेंक दें। अर्तुल मुस्कुराता है और फिर अपने सिपाहियों को तलवारें नीचे करने का कहता है। फिर उमर बे अपने सिपाही को कहता है, दरवाज़ा बंद कर दो। यह सुनकर एक सिपाही दरवाज़ा बंद कर देता है। फिर उमर बे अर्तुल को कहता है, मेरी बेटी कैद खाने में तुम्हारे बेटे को मेरे पास लाने के लिए गई थी। मैं उसका फैसला करके उसे सजा देने वाला था। इतने में बामसी बाहर से आवाज़ देकर कहता है, सरदार, इन्होंने कैद खाने पर हमला किया है और आपके लिए जाल बिछाया है। फिर उमर बे कहता है, या तो तुम सिपाहियों को हुक्म दोगे कि वो गुंदुज को मेरे पास लाएं, या फिर यहाँ से तुम्हारी लाश जाएगी। फिर उमर बे अपने सिपाहियों को कहता है, इसकी तलवार ले लो। इस तरह अर्तुल उमर बे की गर्दन पर तलवार रख देता है और कहता है, अपने सिपाहियों को कहो कि तलवारें फेंक दें। उमर बे कहता है, तलवारें फेंक दो। उसके सिपाही तलवारें फेंक देते हैं। अर्तुल कहता है, दरवाज़ा खोलो।
ایک سپاہی جا کر دروازہ کھول لیتا ہے۔ بامسی اور دوسرے سپاہی اندر آ جاتے ہیں۔ پھر ارطغرل کہتا ہے، تم لوگوں کی جرت کیسے ہوئی قید خانے سے آدمی نکالنے کی کوشش کرنے کی؟ فیصلہ کرنا اور سزا دینا تمہارا کام نہیں ہے جب ہم یہاں موجود ہیں۔ ہم آپ سب کی تلواریں لے لیں گے، آپ لوگ سرائے محل میں حراست میں رہیں گے۔ اگر آپ لوگوں نے ایک بھی مزید بیوقوفی کی تو میری تلوار آپ کا سر اتار دے گی۔ پھر ارطغرل عمر بے کو چھوڑ دیتا ہے اور کہتا ہے، بلگے خاتون، اپنے بابا کو کمرے میں لے جاؤ۔ یہ سن کر وہ اپنے والد کو پکڑ کر باہر نکل جاتی ہے۔ پھر ارطغرل کہتا ہے، عبد الرحمن، عمر قبیلے کے سپاہیوں کی تلواریاں اکٹھی کر لو، اور بامسی تم چاگری کو میرے پاس لاؤ، میں اس سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ دوسری طرف عثمان اور ساوجی واپس قبیلے میں پہنچ جاتے ہیں۔ آئمہ خاتون انہیں دیکھ کر بہت خوش ہو جاتی ہیں۔ دوسری طرف گورنر کی بیٹی ایرین اپنی سہیلی کے ساتھ سوگت پہنچ جاتی ہے۔ مکیز انہیں خوش آمدید کہتا ہے۔ ایرین کہتی ہے، میں یہاں ایک اہم معاملے کے لیے آئی ہوں مکیز۔ مکیز کہتا ہے، میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ ایرین کہتی ہے، میں گندز سے ملنا چاہتی ہوں، میں نے سنا ہے وہ قید خانے میں ہے۔ مکیز کہتا ہے، وہ قید خانے میں تھا لیکن بھاگ گیا ہے۔ ارطغرل صاحب نے عثمان اور ساوجی کو تلاش کر لیا ہے لیکن گندز غائب ہو گیا ہے۔ آپ گندز صاحب سے کیوں ملنا چاہتی تھی؟ ایرین کہتی ہے، وہ میرا بچپن کا دوست ہے، میں اس مشکل وقت میں اس سے ملنا چاہتی تھی۔ پھر مکیز باہر نکل جاتا ہے۔ اس کے بعد مارا کہتی ہے، آپ گندز سے ملنے سے پہلے ارطغرل صاحب کو کچھ بھی نہ بتائیں۔ ایرین کہتی ہے، میں گندز کے لیے جو بھی ضروری ہوا وہ کروں گی، اس نے میری وجہ سے اپنے آپ کو خطرے میں ڈالا ہے۔ اس کے بعد وہ دونوں گھوڑوں پر سوار ہو کر باہر نکل جاتی ہیں۔ اندر ارطغرل گندز کے ساتھی سے پوچھتا ہے، گندز کہاں ہے چاگری؟ چاگری کہتا ہے، میرے سردار، وہ کہہ رہا تھا کہ میں یہاں نہیں رہ سکتا جب میرے بھائی مصیبت میں ہوں۔ ارطغرل پوچھتا ہے، اور اب وہ کہاں ہے؟ چاگری کہتا ہے، یہ مجھے نہیں پتا سردار، یقیناً وہ اپنے بھائیوں کے بارے میں سن کر واپس آ جائے گا۔ ارطغرل چاگری کے قریب آ کر کہتا ہے، دیکھو بیٹا، اس دن تم نے بھی گندز کی طرح مجھ سے جھوٹ بولا، تم نے مجھے نہیں بتایا کہ وہ کہاں سے آ رہا تھا۔ اگر تم نے سچ نہ بتایا تو ہم نہ ہی گندز کا نام صاف کر سکیں گے اور نہ ہی ان سپاہیوں کے قاتلوں کو تلاش کر سکیں گے۔ اب مجھے بتاؤ کہ تم دونوں اس دن کہاں سے آ رہے تھے؟ چاگری کہتا ہے، یہ پیار کا معاملہ ہے سردار، گندز ایک لڑکی کے ساتھ تھا۔ ارطغرل پوچھتا ہے، کون ہے وہ لڑکی؟ چاگری کہتا ہے، گورنر یانس کی بیٹی ایرین۔ یہ سن کر ارطغرل حیران ہو جاتا ہے اور کچھ سوچنے لگتا ہے۔ دوسری طرف کائی قبیلے میں تیوکلس کی طبیعت سخت خراب ہو جاتی ہے۔ تیوکلس کی بیٹیاں سخت پریشان ہو کر رونے لگتی ہیں۔ تیوکلس اپنی آخری سانسیں لیتے ہوئے کہتا ہے، خدا تمہارے ساتھ ہو میری بیٹیوں۔ اتنے میں وہ فوت ہو جاتا ہے۔ اس کی بیٹیاں نیا اور ایودوکیا رونے لگتی ہیں۔ اسی دوران دراگوس گندز کو ایک غار میں لے گیا تھا۔ لئیس کہہ رہا تھا، ارطغرل کے بیٹے گندز کو اغوا کرنا ایک بڑی کامیابی ہے۔ دراگوس کہتا ہے، یہ کل تک یہیں رہے گا۔ پھر دراگوس اس کا خنجر نکال کر کہتا ہے، یہ خنجر نہ صرف اس کا خاتمہ کرے گا بلکہ اس کے باپ کا بھی خاتمہ کر دے گا۔ میں رات کو اس خنجر سے عمر بے کو قتل کر دوں گا۔ میں نے گندز کو بے ہوشی کی دوا پلا دی ہے، لیکن جب یہ ہوش میں آ کر سوگت پہنچے گا تو یہ عمر بے کا قاتل بن چکا ہوگا۔ پھر دراگوس کہتا ہے، تارا اور کارا بیلا، تم دونوں مکیز سے بات کرو۔ اگر وہ سیدھے طریقے سے ہمارے ساتھ شامل نہیں ہوتا تو پھر کارا بیلا اپنے طریقے سے اس سے بات کرے گا۔ اب ایک آدمی گندز کی نگرانی پر لگا دو۔ یہ جیسے ہی سوگت پہنچے تو مجھے خبر مل جانی چاہیے۔ میں اس بات کو یقینی بناؤں گا کہ بلگے خاتون اپنے بابا کے قاتل کو پکڑ لے۔ یہ کہہ کر وہ سب باہر نکل جاتے ہیں۔ دوسری طرف ترگت اور مرگن دو منگولوں کے ساتھ موجود تھے۔ تھوڑی دیر بعد وہاں امیر بہاؤالدین اپنے سپاہیوں کے ساتھ پہنچ جاتا ہے۔ منگول کمانڈر اس سے پوچھتا ہے، امیر بہاؤالدین، ان آدمیوں کو صندوق کے بارے میں کیسے پتہ چلا؟ کیا تم نے معلومات لیک کی ہے؟ بہاؤالدین کہتا ہے، مجھے کیا پتا، ہو سکتا ہے تم میں سے کسی نے یہ معلومات لیک کر دی ہو۔ یہ سن کر منگول اس کی گردن پر خنجر رکھ دیتا ہے۔ پھر بہاؤالدین کہتا ہے، میرے ذہن میں ایک آدمی آ گیا ہے اور وہ ہے ارطغرل۔ جب کارابورو محل میں صندوق لینے آیا تھا تو ارطغرل بھی محل میں موجود تھا۔ منگول کہتا ہے، یہ مت بھولو کہ کمانڈر کارابورو تمہاری زمینوں پر قتل ہوا ہے۔ امیر بہاؤالدین کہتا ہے، میں نے ارطغرل کو خط لکھ دیا ہے، ہم جلد اسے سزا دیں گے۔ اب آپ لوگ اس صندوق کو تلاش کر کے ہمیں مصیبت سے بچا لو۔ یہ کہہ کر وہ واپس مڑ جاتا ہے۔ دوسری طرف ارطغرل اپنے سپاہیوں کو ہدایات دے رہا تھا کہ سوگت اور ارد گرد ہر جگہ کی تلاشی لو۔ اگر تمہیں کوئی مشکوک شخص ملے تو اسے میرے پاس لے آؤ۔ یاد رکھو، ہم نہ صرف قاتلوں کو تلاش کر رہے ہیں بلکہ ہمیں گندز کی بھی تلاش ہے۔ اتنے میں عبد الرحمن اندر آ کر کہتا ہے، سردار، امیر بہاؤالدین نے یہ خط بھیجا ہے۔ ارطغرل خط کھول کر پڑھنے لگتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہتا ہے، اسے پتہ چل گیا ہے کہ ہمارے قبیلے میں عمر بے کی گردن پر خنجر رکھا گیا تھا اور عمر قبیلے کے سپاہی قتل ہو گئے ہیں۔ اس نے کہا ہے کہ وہ ایک کمانڈر کی ذمہ داری لگائے گا جو پتہ لگائے گا کہ یہاں کیا ہو رہا ہے۔ بامسی کہتا ہے، وہ گیدڑ ہمارے لیے مصیبت پیدا کرنے کی کوشش کر رہا ہے سردار۔ اس کے بعد لفکے قلعے کا منظر سامنے آتا ہے۔ گورنر یانس غصے میں کہتا ہے، عمر قبیلے کے سپاہی قتل ہو گئے۔
और वो इसका इल्ज़ाम अर्तुगरुल के बेटे गुंदुज पर लगाना चाहते थे। कौन है ये आदमी? लईस कहता है, मैं नहीं जानता हुजूर, हो सकता है ये मामला दोनों कबीलों के दरमियान हो। गवर्नर खड़ा होकर कहता है, बकवास मत करो लईस, चाहे कुछ भी हो जाए, काई वाले कभी भी इस तरह का हमला नहीं कर सकते। ये उन बागियों का काम हो सकता है जो सोगत पर कब्जा करना चाहते हैं, लेकिन हम ये मसला थियोक्लिस के बगैर हल नहीं कर सकते, क्योंकि उसके पास वो मालूमात है जिससे हम उन बागियों की शनाख्त कर सकते हैं। अब जाओ और उसे तलाश करो। यह सुनकर लईस बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ काय कबीले में आयमा खातून और हकीम अर्तुग थियोक्लिस की बेटी से अफसोस करते हैं। हकीम अर्तुग कहता है, आप जब तक चाहे यहाँ रह सकते हैं। इसके बाद हकीम अर्तुग दवाइयाँ उठाकर देखने लगता है और फिर कहता है, आपके बाबा की हालत खतरे में नहीं थी, क्या कोई और भी यहाँ आया था? एवदोकिया कहती है, मैं सिर्फ 2 दफ़ा कुएं से पानी लेने गई थी, मैंने किसी को अंदर दाखिल होते हुए नहीं देखा। अर्तुग कहता है, मैं इस मामले का बगौर जायजा लूंगा और इन दवाओं को चेक करूंगा। इसी दौरान बाहर थियोक्लिस की छोटी बेटी नया भी रो रही थी। इतने में उस्मान उसके पास आकर बैठ जाता है और कहता है, मुझे अफसोस है नया। नया कहती है, शुक्रिया उस्मान। उस्मान उसे हार देते हुए पूछता है, क्या ये वही हार है? नया कहती है, हाँ ये वही हार है, ये मेरे बाबा की वाहिद चीज़ है मेरे पास, मैं इससे तसल्ली कर लूँगी। तुम बहुत बहादुर हो उस्मान, तुमने हमारे लिए अपनी जान खतरे में डाल दी। उस्मान कहता है, मैंने वही किया जो ज़रूरी था, अगर तुम्हें किसी चीज़ की ज़रूरत हो तो मुझे बताना। नया कहती है, शुक्रिया उस्मान। फिर उस्मान उठकर वहाँ से चला जाता है। दूसरी तरफ हकीम अर्तुग अपने खेमे में थियोक्लिस की दवाइयाँ चेक कर रहा था। वह दवाइयों को एक बर्तन में मिक्स करता है और नतीजा देखकर चौंक जाता है। फिर वो साहब जी को कहता है, मुझे फ़ौरन सराय महल जाना होगा साहब जी। ये कहकर वो बाहर निकल जाता है।